अचानक अल्लाह की मदद और नुसरत हासिल करेंगे, पैसे आएंगे, कामयाबी मिलेगी और कोई इन्वेस्टमेंट करेंगे तो फ़ायदा होगा। बेहतर तरीके से हम अपने मामलात को स्ट्रॉन्ग करेंगे। आर वालों के लिए हैरान कुन मदद, हैरान कुन फैसले, बड़ी ज़बरदस्त किस्म की अप्रोच, अचानक पैसा आ जाना और पैसों से मुतल्लिका कोई सफ़र पेश इस तरह की सूरत रहेगी। टी वाले स्ट्रॉन्ग एनर्जी के नजर मालिक नजर आते हैं। पैसों से मुतल्लिका आपकी पावर बड़ी स्ट्रॉन्ग है, एनर्जेटिक नजर आते हैं और कामयाबियां समेटते हुए नजर आ रहे हैं। और यू वाले अगर पैसे हासिल करना चाहते हैं तो अपनी रूहानियत को मजबूत करें, अपने रिलेशन के मुतल्लिका भी मदद देना चाहते हैं तो रूहानियत से मुतल्लिका इशूज स्ट्रॉन्ग होंगे तो आपके मामला डब्ल्यू वाले जज्बाती ना हो, किसी जज्बाती फैसले से अपना नुकसान ना करवा लें और पॉजिटिव होकर फैसले करें। जितना पॉजिटिव होंगे उतने ही मामला आपके स्ट्रॉन्ग होंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। आज की वीडियो बहुत अहम होने जा रही है क्योंकि ये वीडियो जो है वो सूरज ग्रहण से मुतल्लिका है और इसमें ख़ास बात यह है कि आपके अल्फ़ाबेट से मुतल्लिका है। और इसमें एक और भी ख़ास बात है कि जिसकी पॉजिटिव एनर्जी है वो तो फ़ायदे उठाएंगे और जिनकी नेगेटिव एनर्जी है उनको पढ़ने के लिए अमल भी बताया जाएगा। और जो अमल होगा वो बड़ा ज़बरदस्त किस्म का होगा। जो लोग ये अमल करेंगे वो कामयाबियाँ समेटेंगे और उनके ना सिर्फ दुनियावी रूहानी बल्कि तमाम मामलात में ज़बरदस्त किस्म की मदद आएगी। चलते हैं आप लोगों के अल्फ़ाबेट की तरफ। सबसे पहले बात करते हैं जी ए वालों के पास बड़ी ज़बरदस्त एनर्जी है, पैसे आएंगे, हालात में बेहतरी होगी और बड़ा स्ट्रॉन्ग नज़र आते हैं, कामयाबियाँ समेट रहे हैं। बात करते हैं जी बी वालों के पास बड़ी खबरें, कामयाबी और ज़बरदस्त किस्म की सूरज ग्रहण के पॉजिटिव असरात हैं, पैसे आएंगे, हालात में बेहतरी होगी। डी वालों के पास भी पैसे आएंगे, स्ट्रेट फॉरवर्ड फैसले, लॉजिकली फैसले होंगे और आप बड़े स्ट्रेट फॉरवर्ड नजर आते हैं अपने मामला से मुतल्लिका। ई वाले एहतियात करें, नेगेटिविटी होगी, बद असरात हो गए और अचानक माली मामलात में नुकसान हो सकता है। एफ वालों के रूहानी, दुनियावी और माली मामलात बड़े स्ट्रॉन्ग नज़र आते हैं। अक्टूबर के महीने के बड़ा स्ट्रॉन्ग पोजीशन में बैठ जाएंगे। जी वाले भी पॉजिटिव एनर्जी के मालिक नज़र आते हैं, इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, गोल्ड लेना चाहते हैं, चांदी लेना चाहते हैं, ज़मीन लेना चाहते हैं तो फ़ायदे हासिल करेंगे। एच वाले माली तौर पर बड़े स्ट्रॉन्ग नज़र आते हैं, रूहानी मामलात में स्ट्रॉन्ग नज़र आते हैं, कामयाबी मिलती हुई नज़र आती है, ख़ानदान में आपकी अहमियत बढ़ जाएगी तो अच्छी एनर्जी आप लोग हासिल कर रहे हैं। और जनाब आई वालों की बात करें, तलबा तलबात के लिए तो बहुत अच्छा है और रिलेशन में बड़ी ज़बरदस्त मदद है, पैसे आएंगे, हालात में बेहतरी होगी, लेकिन सेहत का थोड़ा सा ख्याल रखना है। जे वाले फजूल खर्ची से बचें, नेगेटिविटी के शिकार हो सकते हैं, कहीं पैसे लग सकते हैं, सेहत के इश्यूज़ के ऊपर भी मेडिकली भी आप अपने आप को बेहतर करने की कोशिश करें। के वाले गुस्सा कम करें, नेगेटिविटी का शिकार हो सकते हैं, कोई काम करना चाहते हैं तो मशवरा ज़रूर लें। एल वाले दिल के मामला से मुतल्लिका थोड़ा सा नेगेटिव हो सकते हैं, काम रुक सकते हैं, माली तौर पे नेगेटिविटी का शिकार नजर आते हैं। एम वालों के लिए अचानक अल्लाह की मदद, नुसरत और कामयाबी पैसों से मुतल्लिका हो सकती है, इसलिए बड़ी ज़बरदस्त किस्म की मदद हासिल करेंगे। एन वाले जो है वो नेगेटिविटी का शिकार हो सकते हैं, कामों में अचानक नेगेटिविटी डिले प्रॉब्लम हो सकती है, इसलिए एहतियात को लेकर चलना है। और ओ वाले मायूसी, उदासी, नेगेटिविटी और किसी भी मामला से मुतल्लिका परेशानी का सामना करना पड़ सकता है, एहतियात करें। और पी वाले अपनी बातें अपने तक रखें, माली तौर पे 50-50 मामलात हैं, इतनी ज़्यादा कामयाबी नहीं मिलेगी। क्यू वालों के साथ धोखा हो सकता है, चीटिंग हो सकती है, माली तौर पे कोई डिस्टर्ब कर सकता है, किसी को उधार देंगे तो वापस पैसे नहीं मिलेंगे। आर वाले अचानक अल्लाह की मदद और नुसरत हासिल करेंगे, पैसे आएंगे, कामयाबी मिलेगी और कोई इन्वेस्टमेंट करेंगे तो फ़ायदा होगा। बेहतर तरीके से हम अपने मामला को स्ट्रॉन्ग करेंगे। आर वालों के लिए हैरान कुन मदद, हैरान कुन फैसले, बड़ी ज़बरदस्त किस्म की अप्रोच, अचानक पैसा आ जाना और पैसों से मुतल्लिका कोई सफ़र पेश आ जाना, इस तरह की सूरत रहेगी। टी वाले स्ट्रॉन्ग एनर्जी के मालिक नज़र आते हैं, पैसों से मुतल्लिका आपकी पावर बड़ी स्ट्रॉन्ग है, एनर्जेटिक नज़र आते हैं और कामयाबियाँ समेटते हुए नज़र आ रहे हैं। और यू वाले अगर पैसे हासिल करना चाहते हैं तो अपनी रूहानियत को मजबूत करें, अपने रिलेशन के मुतल्लिका भी मदद देना चाहते हैं तो रूहानियत से मुतल्लिका इशूज़ स्ट्रॉन्ग होंगे तो आपके मामला ज़बरदस्त होंगे। डब्ल्यू वाले जज्बाती ना हों, किसी जज्बाती फैसले से अपना नुकसान ना करवा लें और पॉजिटिव होकर फैसले करें। जितना पॉजिटिव होंगे उतने ही मामला आपके स्ट्रॉन्ग होंगे। वाई वालों के पास अचानक पैसा आ सकता है, आपकी वालिदा, आपके दोस्त अहबाब, आपके इर्द गिर्द के लोग आपकी मदद करते हुए नज़र आ रहे हैं, कामयाबियाँ समेट रहे हैं आप और ये कामयाबियाँ मज़ीद बढ़ सकती हैं अगर आप थोड़ी सी स्ट्रगल करें
اور زیڈ والوں کے رابطے بڑے زبردست ہو جائیں گے، کمیونیکیشن مضبوط ہو جائے گی، پیسوں سے متعلقہ حالات و واقعات پازیٹیوٹی کا شکار ہو سکتے ہیں، اور کافی چیزیں آپ کے حق میں ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ یہاں پہ آپ لوگوں کو اکتوبر کے مہینے میں سورج گرہن سے متعلقہ میں 2 عمل بتا دیتا ہوں، اور دونوں عمل بڑے زبردست ہوں گے۔ جن کے تو معاملات میں مدد ہے پیسوں سے متعلقہ، وہ اپنے پیسوں سے متعلقہ مدد کو بہتر کرنے کے لیے عمل کر سکتے ہیں، بڑا زبردست ہوئے گا۔ یا اللہ، یا رحمانو، یا وہابو، یا رزاق، یہ آپ کے مالی معاملات کو سٹرونگ کرے گا وظیفہ، اور یہ پڑھنا ہے 119 مرتبہ عشاء کے بعد، اول و آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی 11 دن کا عمل کرنا ہے۔ اور جناب جو مالی طور پہ پیسوں سے متعلقہ یا نیگیٹیوٹی کا شکار نظر آتے ہیں، ان کے لیے بھی میں عمل بتا دیتا ہوں۔ وہ جو لوگ عمل کریں گے ان کو بڑا زبردست قسم کا فائدہ ہوگا، خاص کر یہ عمل جو ہے وہ لوگ جو پریشان حال ہیں ان کے لیے بڑا بہترین نظر آتا ہے۔ اگر آپ لوگ کریں تو فائدہ اٹھائیں گے۔ یہاں پہ ہے جی آیت الکرسی 11 مرتبہ، سورہ فلق 11 مرتبہ، سورہ ناس 11 مرتبہ، اسی ترتیب سے اول و آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی آپ لوگوں نے 11 دن کا عمل کرنا ہے۔ صبح کے ٹائم پانی کے اوپر دم کر کے پئیں، اپنے ہاتھوں کے اوپر پھونک مار کے اپنے پورے جسم کے اوپر ہاتھ پھیر کے اللہ سے اپنے لیے دعا کریں۔ یہ دونوں عمل بڑے مجرب ہیں۔ جو لوگ زیادہ پیسہ کامیابی حاصل کرنا چاہتے ہیں وہ بھی کر سکتے ہیں، اور جو نیگیٹیوٹی دور کرنا چاہتے ہیں وہ بھی کر سکتے ہیں، لیکن آپ لوگ کمنٹ میں اپنا نام یا نمبر چل رہا ہے وہاں اس نمبر پہ میسج بھی کر سکتے ہیں، جس سے آپ لوگوں کو اس کی اجازت بھی ہو جائے گی۔ تو جناب چاہے سورج گرہن ہو، چاہے چاند گرہن ہو، چاہے جتنی بھی نیگیٹیوٹی ہو، چاہے بد اثرات ہو، یاد رکھیے گا اللہ کی مدد اور نصرت سے کام ہوتے ہیں۔ جو لوگ اللہ کی مدد اور نصرت حاصل کرتے ہیں ان کے کبھی کام نہیں رکتے۔ مدد اور نصرت کے بہت سے طریقے ہیں، وظائف سے اور صدقات سے جو ہے کافی جو ہے کامیابیاں لوگ سمیٹتے ہیں۔ وظائف کے لیے ایک پرابلم یہ ہوتا ہے کہ لوگ خود سے پڑھائیاں کرتے ہیں، خود سے وظیفے کرتے ہیں اور ان کو نتائج نہیں ملتے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ نے کوئی وظیفہ عمل یا چلا کرنا ہے تو آپ کو کسی اللہ والے کا ہاتھ یا بزرگوں کی دعا یا بزرگوں سے جن کا فیض ہوتا ہے، اگر ان کی آپ کو اجازت مل جائے تو آپ بہت زیادہ کامیابیاں سمیٹتے ہیں۔ ہم کیونکہ ایک روحانیت کے ادنا سے طالب علم ہیں، ہم تو وہی پڑھائیاں بتاتے ہیں جو ہمیں بزرگوں سے ودیت ہیں، اور جو لوگ آپ لوگ یہ عمل کرتے ہیں تو آپ بہت کامیابیاں سمیٹتے ہیں۔ اس لیے جو بھی نیگیٹیوٹی ہو، جو بھی بد اثرات ہو، احتیاط کریے گا۔ یہاں پہ ایک اور بات بتاتا جاؤں کہ ایسے لوگ بھی جو مالی طور پہ پیسے حاصل کرنے کے لیے باہر کے ملک جا سکتے ہیں، ان کی بھی میں انرجی آپ کو بتا دیتا ہوں۔ فائدہ حاصل کریں گے تو بی والے باہر کے ملک کی انرجی حاصل کر سکتے ہیں، یعنی کہ وہاں پیسہ حاصل کر سکتے ہیں۔ بی والوں کی بڑی پازیٹیو انرجی ہے، ایف والوں کی بڑی پازیٹیو انرجی ہے، جی والوں کی بڑی پازیٹیو انرجی ہے جناب۔ اگر آپ سفر کی حالت میں جا کے پیسہ حاصل کریں، ایس والے جو ہے وہ سفر جا کے پیش آئے تو پیسے حاصل کریں گے۔ اور ڈبلیو والوں کی اگر بات کروں تو ڈبلیو والوں کو بھی پیسوں سے متعلقہ بڑی پازیٹیو انرجی حاصل نظر آتی ہے۔ اور جناب اگر میں گولڈ کی بھی بات کروں یہاں پہ، تو گولڈ جو ہے جو لوگ لیں ان کو فائدہ ہو۔ ایف والے گولڈ حاصل کر سکتے ہیں، فائدہ ہوگا۔ جی والوں کو گولڈ کا فائدہ، آئی والوں کو گولڈ کا فائدہ، اور جناب یہاں پہ کے والوں کو گولڈ فائدہ ہوگا، لیکن ان کے پاس پیسوں کی تھوڑی سی کمی ہو سکتی ہے۔ اور جناب وائی والوں کو بھی اگر گولڈ لیں تو فائدہ مل سکتا ہے۔ ایجوکیشن کا اگر میں بات کروں جناب، تو ایجوکیشن میں آئی والے تو بہت سٹرونگ ہیں، اور بی والے بھی سٹرونگ ہیں، اور خاص کر یہاں پہ ٹی والے اور وائی والے سٹرونگ انرجی کے مالک نظر آتے ہیں۔ اور اگر میں ریلیشن کی بات کروں اکتوبر کے مہینے کی، تو ریلیشن کی بات میں ایچ والے اور آئی والے اور یہاں پہ ٹی، یو اور آر اور وائی والے بڑے زبردست ریلیشن کی انرجی کے مالک نظر آتے ہیں۔ اگر آپ ریلیشن میں کامیابی چاہتے ہیں، ریلیشن میں کوئی پرابلم ہے، تو یا اللہ یا ودودو 119 مرتبہ آپ لوگ پڑھ سکتے ہیں، 11 دن کا عمل کر سکتے ہیں۔ سورج گرہن کی انرجی میں آپ کو یہ عمل بھی بڑا فائدہ دے گا۔ آپ اپنے روحانی معاملات کو مضبوط کریں گے تو آپ کی زندگی کامیابیوں کی طرف گامزن ہو جائے گی۔ آپ کا شکریہ۔